चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान आए हुए थे और उन्होंने आके कहा भाई आपकी ये जो पॉलिटिकल ताकतें हैं, ये पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, ये स्टेबिलिटी क्यों नहीं होने दे रही। कि चीन जो हमेशा चाइनीज जो डिप्लोमेसी है वो बड़े नरम अंदाज में बात आगे बढ़ाते हैं। यानी अगर चीनी स्टैंडर्ड के एतबार से देखा जाए तो नसीम ये बहुत ही सख्त बात है जो चीन ने की है। ये कहानी, ये बातें जो हैं, ये तो हमें सारे बताते हैं। ऐसी बदकिस्मती है पाकिस्तान की पॉलिटिकल क्लास की, इतनी छिछोरी हरकतें ये करते हैं, इतना छोटा ये सोचते हैं और इतनी छोटी हरकतें करते हैं कि दुनिया का हर मुल्क पाकिस्तान आके हमें ये कह रहा है भाई तुम लोग क्या करते हो। और कमाल है कि इनके कान पे जूं नहीं रेंगती। आप एक पाकिस्तानी से पूछ लें यहाँ पे इंसाफ है कि अगर नहीं, आप किसी से पूछ लें यहाँ जमहूरियत है नहीं। मीडिया या इंटेलेक्ट का काम ये नहीं कि जो बीमारी है उसको एक्सप्लेन करे, इंटेलेक्ट का काम है उसका उधर से इंडियन है वो भी हमें कहते हैं भाई हाउसिंग ऑर्डर करो, वो कहते हैं दहशत गर्दी के मसाइल हैं, तुम लोग ये नहीं करते वो नहीं करते। चाइनीज है वो कहते हैं पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेके आओ भाई, तुमने ये क्यों नहीं करते। पहले अमेरिकन कहते थे डू मोर, अभी चाइनीज कहते हैं डू मोर, लेकिन इनका स्टाइल अलग है। जिस जिस कंट्री के अंदर एक दादी नानी 5 बच्चों की मां एक ऑक्सफोर्ड ग्रेजुएट को ये यकीन दिला दे कि मैं तलाक लेके तुमसे शादी करूंगी और तुम वजीर आजम बन जाओगे, और उसने कर ली। उस मुल्क के अंदर, उस कंट्री के अंदर चीफ जस्टिस भी फैसले लोगों को गिन के करते हैं। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल राष्ट्र वॉइस पर। दुनिया भर की गालियों को सुनकर भी जिस बेशर्मी से पाकिस्तान आतंक की फैक्ट्री चलाता है, इसका दूसरा उदाहरण ढूंढना बहुत मुश्किल है। भारत तो पाकिस्तान को दुनिया के सामने नंगा करता ही रहता है, जिसे पूरी दुनिया मानती भी है। लेकिन इस बार पाकिस्तान को यह तमाचा उसके उधार के बाप यानी चीन से पड़ा है। दरअसल चीन के विदेश मंत्री आए थे पाकिस्तान। अब पाकिस्तान ने तुरंत अपना कटोरा निकाला और चीन के विदेश मंत्री के आगे कर दिया। उसको उम्मीद थी कि इसमें कुछ भीख मिल जाएगी, लेकिन चीन ने इस बार भीख नहीं दी, उल्टा ये और बोल दिया कि भाई कब तक ऐसे काम चलाओगे, कुछ काम धंधा करो। अब पाकिस्तान को आ गया गुस्सा, और गुस्से में जो वो बोल रहा है वो दिखाते हैं हम आपको इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं, और अगर आप हमारी ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद। तो पाकिस्तान के 75 साल की तारीख ये है कि कोई ना कोई मुल्क हमें बताता रहता है कि तुम्हें ऐसे करना चाहिए, तुम्हें वैसे करना चाहिए। और इसमें मैं उन मुल्कों को कसूरवार नहीं ठहराऊंगा, मैं अपने आप को कसूरवार ठहराऊंगा। चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर पाकिस्तान आए हुए थे और उन्होंने आके कहा भाई आपकी ये जो पॉलिटिकल ताकतें हैं, ये पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, ये स्टेबिलिटी क्यों नहीं होने दे रही। और दोनों मुल्क जो हैं, अब देखें कि ये उन्होंने कहा जी हम आपके दोस्त हैं, पार्टनर हैं, उम्मीद रखते हैं, हाँ ठीक है, लेकिन जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं पाकिस्तान में वो कंसेंसस बिल्ड करें, वो इत्तेमाद बनाएं, वो इकट्ठे हों, ताकि मुल्क के अंदर स्टेबिलिटी आए। और आपके जो इंटरनल मसाइल हैं उनको एड्रेस करें, और जो आपके एक्सटर्नल चैलेंजेस हैं उनको भी ठीक करें, ताकि आप और फोकस करें बिजनेस के ऊपर। ये कहानी, ये बातें जो हैं, ये तो हमें सारे बताते हैं। ऐसी बदकिस्मती है पाकिस्तान की पॉलिटिकल क्लास की, इतनी छिछोरी हरकतें ये करते हैं, इतना छोटा ये सोचते हैं और इतनी छोटी हरकतें करते हैं कि दुनिया का हर मुल्क पाकिस्तान आके हमें ये कह रहा है भाई तुम लोग क्या करते हो। और कमाल है कि इनके कान पे जूं नहीं रेंगती, और ये समझते हैं कि हमें क्या। उधर से इंडियन है वो भी हमें कहते हैं भाई हाउसिंग ऑर्डर करो, वो कहते हैं दहशत गर्दी के मसाइल हैं, तुम लोग ये नहीं करते वो नहीं करते। चाइनीज है वो कहते हैं पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेके आओ भाई, तुमने ये क्यों नहीं करते। पहले अमेरिकन कहते थे डू मोर, अभी चाइनीज कहते हैं डू मोर, लेकिन इनका स्टाइल अलग है। ठीक है, अब ये देखें ना आप, और फिर मजे की बात है वो इंश्योरेंसेस मांग के गए हैं कि भाई आप लोग रोजाना जो है टेरर अटैक्स हो रहे हैं। अब ये देखें कि अभी अफगान फॉरेन मिनिस्टर आमिर मुत्तकी आए हुए थे, और चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर किंग गैंग जो आए हुए थे, वो भी एक ट्रायलैटरल मीटिंग हुई, अच्छी मीटिंग है। अब वो पाकिस्तान की आर्मी चीफ से भी मिल के गए हैं। तो इसका मतलब तो सीधा सीधा बड़ा क्लियर है भाई कि जो है ना कि जिसे आप ये कह लें कि पाकिस्तान के अंदर इस चीज़ की बड़ी क्लैरिटी पाई गई है। और वो क्लैरिटी ये है कि भले 75 साल गुजर गए,
بھلے 20 سال گزر کے پاکستان کو دہشت گردی کی جنگ لڑتے ہوئے، لیکن دنیا ہمیں ایک ہی بات کہہ رہی ہے، دیکھو یار اپنے دہشت گردوں کو تو ختم کرو، دیکھو دہشت گردوں کو تو ختم کرو۔ کوئی پولیٹیکل سٹیبلٹی کا کہہ رہا ہے، کوئی دہشت گردی کو ختم کرنے کا کہہ رہا ہے، انڈیا بھی وہی بات کر رہا ہے، امریکہ بھی وہی بات کر رہا ہے، چین بھی وہی بات کر رہا ہے۔ مطلب کس طرح کا ہم نے ماحول پیدا کر دیا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کے آرمی چیف سے چائنیز فورن منسٹر مل کے گئے، اس کا مطلب ہے کہ پاکستان میں جو پول آف پاور ہے وہ ایک نہیں ہے، وہ دو ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اب وہ پاکستان کے فورن منسٹر سے بھی مل کے گئے ہیں، وہ آرمی چیف سے مل کے گئے ہیں۔ یہی باجوہ صاحب کے دور میں ہوتا تھا، اور یہی ان کے دور میں ابھی جو آرمی چیف صاحب ہے ان کے دور میں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو باہر کی طاقتیں ہیں وہ پاکستان کے سیاسی جماعتوں پہ اور سیاستدانوں پہ ٹرسٹ ہی نہیں کرتے، ان کو اس چیز پہ ٹرسٹ ہی نہیں ہے کہ یار یہ لوگ اس قابل ہے کہ ان کے ساتھ مل کے ہم کام کر سکتے ہیں۔ اب دیکھیں نا، چائنیز نے شور کیا کہ ہم انویسٹمنٹ کریں گے اور سارا کچھ کریں گے، لیکن بھائی یہ جو ملیٹنٹ اٹیک کر رہے ہیں ان کا کیا کرنا ہے؟ آپ دیکھیں وہ سارا جو چائنیز جو سی پیک تھا، وہ پھر انڈینز کی بات ٹھیک ہوگی نا کہ آپ لوگ تو یہ سارا کچھ جو کر رہے ہو اس میں آپ لوگ تو وہ کر رہے ہو کہ ڈھابے والے دکانیں بناؤ گے، چائے پلاؤ گے چینیوں کو، چینی اپنی چائے لے کے آئیں گے اور ہوا بھرنے کے لیے بھی وہ میں بتاؤں وہ نہیں رکیں گے کہیں پہ۔ ان کے پاس جو بڑے ٹرکر ہوتے ہیں ان کے پاس سارا کچھ ہوتا ہے، وہ اپنی گاڑی ٹھیک کرنے کے لیے ان کے پاس سب کچھ ہوتا ہے۔ سو وہ تو ہمارے ادھر وہ کوئی پاکستانی ٹرک یا افغانی ٹرک ہولڈر تھوڑی ہیں جو اپنی چائے شہر رک کے کہیں پئیں گے۔ ان کے پاس تو چائے کھانا، انہوں نے تو پتہ نہیں نوڈلز کھانی ہے، چائنیز فوڈ کھانی ہے، ہم تو ان کو وہ بھی آفر نہیں کر سکتے۔ اب دیکھیں بار بار ایک ہی چیز کہی جا رہی ہے، سیکیورٹی سیکیورٹی سیکیورٹی۔ اب وہ جو بیرون ملک کے ہمارے پارٹنر ہیں وہ کہہ رہے ہیں سیکیورٹی سے بڑھ کے آگے آؤ بھائی، جتنے بھی چائنیز فنڈڈ پروجیکٹس ہیں ان پہ جو بلوچ ملیٹنٹس ہیں ان کے حملے ہو رہے ہیں، کبھی کبھی ٹی ٹی پی والے بھی پڑ جاتے ہیں۔ سو وہ ظاہری بات ہے ایک ہی پاکستان کا ملک رہ گیا ہے جس کو ہم نے وہ، اور میں آپ کو بات بتاؤں، ہم نے ابھی چائنیز کو مذہبی فریم ورک میں بھی پورٹری کرنا شروع کر دی ہے، اور اس چیز کو دیکھیں آپ کہ وہ بڑی کلیئرٹی نظر آ رہی ہے۔ جیسے فار ایگزامپل یہ بلاسفیمی کا ایشو بڑا، ٹھیک ہے جی، کہ بلاسفیمی کے ایشو کے اوپر ہم نے وہ چائنیز کو پکڑا، اس کو دبایا، اس کو بعد میں ریلیز کر دیا، اور اس کا خیر ہے یار چلو کوئی بات نہیں۔ اب اسی طرح ایک چائنیز ٹیچر کو بھی قتل کر دیا گیا تھا پچھلے سال، آپ کو یاد ہوگا کراچی میں جب سوئسائڈ حملہ ہوا۔ اس کے علاوہ بہت سارے ایسے یہ داسو پروجیکٹ کے اوپر سوئسائڈ حملے ہوئے۔ وہ کہتے ہیں آپ کیسا ملک ہو یار، آپ لوگوں سے دہشت گرد کنٹرول نہیں ہوتے، سیاست میں آپ کنسنسس نہیں پیدا کرتے، آپ لوگوں کو۔ اب دیکھیں نا، چائنیز فورن منسٹر کا یہ میڈ ان وزٹ ہے، اور وہ کیا کہہ کے جا رہا ہے، اس پاکستان کی جو انفلیشن ہے وہ ایشیا میں سب سے زیادہ تیزی سے بڑھتی ہوئی انفلیشن ہے۔ اکنامک کرائسس اپنی جگہ پہ، پولیٹیکل لیڈر جو ہیں وہ میگنینمٹی دکھانے کو تیار نہیں، یہ چھچورے پن کی اخیر کر رہے ہیں کہ مطلب ان لوگوں کو زندگی میں پوری زندگی انہوں نے پاور انجوائے کی ہے، عمران خان ہو یا باقی ہوں پوری زندگی لائم لائٹ میں رہے ہیں، لیکن ایک منٹ بھی ملک کے لیے سیکریفائس کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ہر بندہ یہی کہہ رہا ہے کہ میں ملک کے لیے سیکریفائس کر رہا ہوں، لیکن وہ اپنی سیاست چمکا